बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो मैं आपको बता दूं कि मैं फिजी गया था, एक एज अ पब्लिक अकाउंट कमेटी चेयरमैन मुझे दावत दी गई थी 2-3 महीने पहले, जब से मैं बन गया था पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन। तो वहाँ पर 3 दिन की कॉन्फ्रेंस थी। तो ये फैसला तो सुप्रीम कोर्ट के बाहर जो फैसला हुआ था इसके बाद हुआ था। तो मैं कोई लंबी टाइम के लिए नहीं था, न मेरा कोई ज़ाती था, न कोई टूर था। तो 3 दिन के लिए, क्योंकि फिर उस टाइम पॉसिबल नहीं था, ऑलरेडी कमिटमेंट कर चुका था स्टाफ, इसी की स्टाफ जा रही थी साथ। तो वो इधर चेयरमैन मेरी मजबूरी थी कि 3 दिन के लिए जाता। उसमें तो बिल्कुल उन्होंने कहा कि ये जो भी जाते हैं इस तरह के पार्लियामेंटेरियंस, वहाँ पे सैर सपाटा ही होता है, कोई आम इम्पोर्टेंट काम नहीं होता। उसकी अपनी राय है, मैं उसकी राय का एहतराम करता हूँ। उसकी अपनी राय है, ज़रूरी नहीं कि मैं उसकी हर बात से साथ एग्री हूँ। मेरा भाई है, काफ़ी चीज़ों के साथ मैं उसके साथ एग्री होता हूँ, काफ़ी चीज़ों के साथ नहीं होता। तो इस चेयरमैन मेरी मजबूरी थी कि मैं उसमें जो ज्वाइन कर देता। उसी टाइम पॉसिबल नहीं था कि मैं उसको कैंसिल करता था जिस टाइम वो आए। और ये इंशाल्लाह ताला हमारी बहुत लंबी चली है। तो ये नहीं है कि मेरी वजह के बगैर, ज़रूरी नहीं कि हर एहतजाज में सदर में हूँ। ये साहब थे, रीजन से दूर थे, जिम्मेदारी मेरी थी, राबिता हमारा था। तो इंशाल्लाह ताला आज भी हमारी ड्रोन के खिलाफ। ये जो ऑस्ट्रेलिया का विजिट था किस हवाले से था, कितना इंपॉर्टेंट था, इसमें क्या आप लोगों ने वहाँ पर किया? ये फिजी में था, कॉमनवेल्थ का था, और ये था एक वर्कशॉप था जिसमें सारे चेयरमैन, जितने भी पीसी के चेयरमैन थे, सबको बुलाया गया था। सर मेरी नहीं थी, और ये कमिटमेंट 2 महीने पहले से थी, उस टाइम ये जिम्मेदारी मेरी नहीं थी। तो इस तरह की 3 दिन की एक्टिविटी थी। 3 दिन में मेरा नहीं ख्याल कि इस तरह कोई थी। उसी दौरान भी हमारे प्रोग्राम हुए, एहतजाज हुए। आज भी मैं ड्रोन के खिलाफ जा रहा हूँ, पेशावर में हमारी एहतजाज है। तो ऐसी कोई बात नहीं कि मैं अपनी ये बताइएगा कि KPK में तो आप लोग काफ़ी मुतहरिक है, वहाँ की गवर्नमेंट भी है, आपको कोई इतना इशूज़ नहीं है ना? पंजाब उस तरह नज़र आ रहा है सड़कों पे, अब तो आ जाना चाहिए था। जिस तरह आप लोगों ने छोटी ईद की बात की, फिर उसके बाद छोटी ईद खाली महीने का होता है, वो भी गुजर गया, बड़ी ईद आ गई, वो लग नहीं रहा बड़ी ईद की बात भी कुछ होने जा रहा है। तो कब तक ये इस्लामाबाद और ये दीगर एरियाज़ में आप लोग निकल रहे हैं? इंशाल्लाह ताला एक तो ये है कि जो फसाईयत पंजाब में है उसकी माजी में कोई मिसाल नहीं है। ये नहीं कि वहाँ लोग नहीं निकलते, लेकिन जो जुल्म रियासत और रियासती इदारे करते हैं, शायद हर बंदे की बस की बात नहीं तो वो बर्दाश्त कर ले। बाकी पंजाब में भी एक्टिविटी हो रही, क़यादत भुगत रही है, वर्कर भुगत रहे। उस दिन भी हमारी मुलाकात मीटिंग हुई थी सारे रीजन के सदूर से। एक दफ़ा हमारी मीटिंग रीजन के सदूर और जीएस की थी, और एक पेशावर में हमारी जितनी भी हमारे चारों सूबों के सदूर जीएस थे, और इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान की क़यादत थी। तो उसमें वही कुछ चीज़ों पे इत्तेफाक हुआ है, लेकिन फ़ाइनल फैसला जो है वो पॉलिटिकल कमेटी देगी। और अभी अली अमीन साहब को जो एहतजाज की उसको जिम्मेदारी देगी। इंशाल्लाह ताला हम एक पेज पे होंगे जिसमें मुख्तलिफ चीज़ें जो है हो गई है, मुख्तलिफ चीज़ें उसमें फ़ाइनल हो गई है कि हमने उसमें क्या करना है। लेकिन पॉलिटिकल कमेटी की अप्रूवल के बगैर वो तो पॉसिबल नहीं है। उसमें कुछ ये है कि हम सब अगर आएंगे तो पहले हम एक जो है टेंट विलेज लगाएंगे, जिसमें 2 जगह भी है, एक सवाबी में और एक ऊपर पहाड़ियों पे हरीपुर की एरिया में KPK की हदूद में। फिर आगे बढ़ेंगे। और इस दफ़ा ये भाईजान आपने एक बात बस चल रहे थोड़े नहीं तो भाईजान मैं बात तो इंशाल्लाह ताला उस पर हमारी है। ज़्यादातर लोगों एक ही पेज पे है कि इस दफ़ा हम आएंगे तो एक तो ये KPK और नज़दीक के लोग जो है वो इस्लामाबाद आएंगे। लाहौर, कराची, क्वेटा के लोग जो है उसी दिन वहाँ पर रोड बंद कर लेंगे, मिलशाराय बंद कर लेंगे। और हम जो 3 दिन हमारा विलेज जो टेंट विलेज लगेगा उसमें हम दावत दे रहे हैं जो लोग आ सकते हैं। इंशाल्लाह ताला विलेज वहाँ पर हम टेंट ही लगाएंगे। हर डिस्ट्रिक्ट को अपना एरिया होगा, इसमें वो अपने लोगों को करे, खुद भी उसकी जिम्मेदारी होगी कि उसको रखे। जो लोग आना चाहते हैं हम वेलकम करेंगे, लेकिन जो दूर दूर के लोग हैं उससे हमारी यही राय है, अभी फाइनल कुछ भी नहीं हुआ, कि वो उसी दिन अपने चाहे लाहौर में, चाहे क्वेटा में, चाहे कराची में, तो वहाँ पर एहतजाज करें और रोड़े बंद करें। अच्छा सर, ये खैबर पख्तूनख्वा में आप बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक है, हम भी देख रहे हैं। तो सर अभी सोशल मीडिया की ये भी खबरें गर्दिश कर रही है कि खान साहब की जानिब से आपको नेक्स्ट वज़ीर आला बनाए जाने की खबरें गर्दिश करी, तो क्या समझते हैं, अगर आपको ऑफर आ गई तो आप एक्सेप्ट करेंगे? ऐसी कोई बात नहीं है, और मैं दुआगो हूँ। मैं मेरे इतनी कैपेसिटी है, न ख्वाहिश है कि इतनी पोजीशन में उठाऊँ। मैं दुआगो होंगी कि जो पोजीशन मेरे पास है उसके लिए खान साहब मुझसे अच्छा बनना मिले,
تو وہ ہے میری اتنی کیپیسٹی ہے، میری خواہش ہے۔ سر یہ بتائیں کہ جو امریکہ سے جو ڈاکٹرز ہیں سر، کیا ان کی عمران خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے؟ نہیں، اس میں امریکہ سے تو اس کو تو مجھے نہیں پتا کہ ملاقات ہوئی ہے کہ نہیں، یہ تو ہمیں جو ہے وہاں پر میں کیا کہوں گا کہ ہمیں بتی کے پیچھے لگا رہا ہے۔ ان لوگوں کا جب اپنا مقصد حل ہو جاتا ہے، جس طرح جنگ کے ٹائم ان کی ضرورت تھی خان صاحب کی پی ٹی آئی کی، تو ہم کھڑے رہے، ان کا رویہ تبدیل ہوا، جب ختم ہو گئی تو رویہ تبدیل پھر ہو گیا۔ آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم سپریم کورٹ میں ہیں، لیکن مجھے پارٹی کا تو میں نہیں اس کو پسند نہیں ہوں، لیکن مجھے خود کوئی امید نہیں ہے سپریم کورٹ سے، کیونکہ جب ہمارے خلاف فیصلے آتے ہیں تو وہ تو امپلیمنٹ ہوتی ہے، جب ہمارے حق میں آتے ہیں تو امپلیمنٹ نہیں ہوتی، تو ہمیں افسوس اس پہ ہوتا ہے۔ اور میں یہ کہوں گا کہ یہ تاریخ یاد رکھے گا کہ جب کون کس سائڈ پہ تھا، اس سے ہمیں کوئی نہ، اگر ہمیں یہ سیٹی ملے بھی پاکستان تاریخ انصاف کی صحت پہ اس کا فرق نہیں پڑتا، اگر نہ ملے پھر بھی فرق نہیں پڑتا، لیکن تاریخ بتائے گا کہ کون کس ٹائپ پہ کس سائڈ پہ تھا، صرف ہم وہ تاریخ لکھ رہے ہیں، باقی کوئی نہیں۔ سر یہ بتائیے گا کہ آپ سے دوبارہ پی آئی سی کی چیئرمین شپ لینے کی باتیں ہو رہی ہیں، اگر خان صاحب کی طرف سے کوئی حکم آ جاتا ہے تو آپ پھر پی آئی سی کی چھوڑیں گے، کیونکہ پی ٹی آئی کا اندر بہت سے خان صاحب کی خواہش ہے، خان صاحب کی جو بھی خواہش ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ ایک منٹ نہیں سوچوں گا۔ خان صاحب کی امانت ہے، پی سی کی لے، صوبائی صدارت کی لے، ایم این اے شپ کی لے، جو بھی حکم ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، جنید اکبر نے پہلے کبھی نہیں سوچا نہ آئندہ۔ یہ کون لوگ ہیں جو آپ سے یہ اس کی اپنی خواہشوں پہ کافی خواہشیں لوگوں کی ہے، اور خواہشوں کا میں احترام بھی کرنا چاہتا بندی کی۔ کچھ تو یہ ہے کہ جس کو خود خواہش مند تھے، ورنہ میں اس دوڑ میں نہیں تھا، نہ میں صوبائی صدر کے دوڑ میں تھا، نہ میں پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے دوڑ میں تھا، تو کچھ لوگوں کی شاید صدارت میں امید ہوا خواہش مند تھے، کچھ سے تھے، اس کی اپنی خواہش ہو سکتی ہے، اور میں بھی دعا گو ہوں کہ اس کی خواہشیں پوری ہو، لیکن جو حکم جو بھی ہو مرکز میں سے کوئی ہے نہیں، جو بھی صوبے ہو، میں نے یہ نہیں کہا کہ کون ہے، میں نے کہا کچھ لوگوں کی خواہش تھی، خواہش ہے، تو میں اس کے لیے دعا کر سکتا ہوں۔ باقی خان صاحب کا حکم ہوگا تو میں کچھ دن جب نہیں، تو پارٹی کے اندر کا ہوتا ہے تو یہ پارٹی کو ملے گا، تو کسی اپوزیشن کی تو خواہش نہیں ہو سکتی، تو یہ پارٹی کے اندر کی لوگوں کی خواہش تھی کہ اس کو ہے، تو میں اس کے لیے دعا گو ہوں۔ میں نے خواہشات ان لوگوں کے لیے بھی، اور مجھے ہمدردی ہے ان لوگوں کی، جب پہلے خواہش پوری نہیں ہوئی تو میں دعا گو ہوں کہ آئندہ اگر ہو، میں نے اس کمیٹی سے کبھی کوئی کمانا ہے، نہ آپ سب کو پتہ ہے کہ نہ میں نے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کی کوئی پروٹوکول لی ہے، نہ کوئی ایک ذمہ داری کے طور پر نبھا رہا ہوں۔ اگر جس ٹائم پر رہا انشاءاللہ تعالیٰ میرا وعدہ ہے کہ نہ پارٹی میرے آگے آئے گی، نہ وہ کوئی اور طاقت میں رہے گی، میں اپنی ذمہ داری پوری کروں گا، لیکن اگر نہ رہی تو مجھے کوئی جس طرح ملنے کی خوشی نہیں تھی، اس طرح جانے کی کوئی چیز نہیں۔ پارٹی کے اندر عمران خان کی بہنوں کو بھی سائیڈ لائن کرنے کے لیے مشاورتیں ہو رہی ہے، اگر اس طرح کا کوئی فیصلہ لیا جاتا ہے تو پھر آپ کا کیا موقف ہوگا؟ نہیں، پی ٹی آئی خان صاحب کی بہنیں تو پارٹی میں اس کا تو کوئی رول نہیں ہے، وہ اپنی بائی کے لیے، اور یہ نیچرل ہے۔ ہم پہ جب برا وقت تھا تو ہماری فیملی بھی تو سیاست نہیں کرتی، ہماری بیویاں، ہماری بہنیں، ہمارے بچے ہمارے ساتھ کھڑے رہے، تو جب اس کا بھائی اندر ہے تو یہ نیچرل ہے کہ وہ کے ساتھ کھڑا رہے۔ جنید اکبر خان صاحب، آپ کو خان صاحب نے ذمہ داریاں دی تھی کہ تحریک چلانے کے حوالے سے، اب علی امین گنڈا پور صاحب بھی کچھ دن پہلے خان صاحب سے ملے ہیں، وہ باہر آ کے انہوں نے کہا کہ خان صاحب نے ان کو ذمہ داریاں دی ہیں، تو اب کی بار یہ تحریک کو لیڈ کون کرے گا؟ آپ کریں گے یا علی امین گنڈا پور صاحب کریں گے؟ نہیں، مجھے خان صاحب نے تحریک کی نہیں تھی، مجھے صوبے کا کہا تھا کہ آپ صوبے میں ایکٹیویٹی سٹارٹ کرے، تحریک کے لیے ماحول بنا لے، تو اگر خان صاحب نے علی امین کا کہا ہے تو اچھا فیصلہ ہے، کیونکہ علی امین صاحب کو زیادہ تجربہ ہے، 2 دفعہ وہ پہلے لیڈ کر چکا ہے، تو اسے زیادہ اچھی پوزیشن میں میرے بنسبت وہ ہوگا، اسے پتہ ہے کہ کہاں پر ہمیں خامیاں غلطیاں ہوں گی۔ انشاءاللہ تعالیٰ علی امین صاحب کو ساتھ ہم کھڑے رہیں گے، ہم اگر چھوٹے چھوٹے اختلاف ہوں گے پھر بھی خان کے ساتھ، خان کے حکم پہ ہم ان کے مضبوط انشاءاللہ تعالیٰ ان کو اکیلے نہیں چھوڑیں گے، تنظیم اس کے ساتھ۔ عمران خان نے کہا کہ گرمیوں میں اگر کولر پنکھا بند ہو جائے تو میرا جو سیل ہے وہ تندور بن جاتا ہے، اس وجہ سے جو تحریک انصاف کے کارکن ہیں وہ آواز اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں لیڈرشپ ہومیوپیتھک لاہے عمل دیتی ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی جو لاہے عمل ہے یا آپ کی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ عمران خان کو باہر نکالنے کے لیے کافی ہیں؟ اصل میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہم پولیٹیکل لوگ ہیں، ہم کوئی جو ہے گوریلا فورس تو نہیں ہے کہ ہم جیل توڑے، ہمیں ہر چیز کو دیکھنا ہے، ہمیں بالکل ورکر کی جو ہے، لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ 5000 بندے ہمارے اکتوبر میں پکڑے گئے ٹی پی کے 2000 یا 2300 ہمارے ستمبر میں پکڑے گئے، اور ریاست نے جو جبر ظلم ان کے ساتھ کیا ہے کہ ایک بندے پہ 6 7 FIR کاٹی گئی، اور ہر عدالت اس کو اب مہینے میں 4 دفعہ تاریخ کے لیے بلا رہا ہے، تو ہمیں یہ ساری چیزیں لے کے آگے بڑھنا ہے۔ ہمارے
जो ट्रांसपोर्ट की जो थी, यकीन करें मैं आपको बता दूं, एक एक गाड़ी MPA MNA ने अपने जेबों से 15-15 20-20 लाख रिश्वत लेके निकाली। जो गाड़ियां मिली है उसकी हालत इस तरह की थी कि वो कबाड़ खाना बन गया था। तो ये सारी चीज़ें हमने देखी है। उन वर्कर को भी साथ लेना है। ये गरीब वर्कर है जो हम है, हमारी क़यादत तो भुगत जाएगी, भुगत रही है और करेगी। और मैं ये नहीं कहता कि बिल्कुल कमी है, खामियां हैं, लेकिन जो खान साहब के साथ आज भी कड़ा है, हर बंदे पे ऐसा कोई बंदा नहीं जिस पे 30-40 FIR नहीं, रोज़ाना अदालतों से जाते हैं।